अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुश आमदीद। प्रोग्राम आपके लिए लेके आए हैं वॉक योर टॉक, और आज के प्रोग्राम में हम थोड़ी ही देर में आपसे डिस्कस करेंगे टॉपिक क्या है। मगर इससे पहले मैं आपसे माजरत करना चाहता हूं कि आपको इंतज़ार की ज़हमत गवारा करना पड़ी, मगर इससे भी एक फ़ायदा होता है कि जब हम ज़िंदगी में कोई चैलेंज आ जाता है, कोई मुश्किल आ जाती है, कोई अनएक्सपेक्टेड चीज़ आ जाती है जिसके हम तवक्को नहीं कर रहे होते हैं, तो उससे हमें सब्र पैदा होता है। और सब्र से बढ़कर कोई दुनिया में जितनी भी ताकतें हैं, सब्र भी उनमें बहुत बड़ी ताकत है। तो आपको सब्र करने पे मैं सैल्यूट करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ। आज के प्रोग्राम में मेरा साथ दे रहे हैं नन अदर दैन मिस्टर वसीम। और वसीम साहब, आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। वसीम भाई, बात यूँ है कि आज जिस मौजू पे हम बात करने वाले हैं वो मौजू जो है, हाँ ये भी बताता चलूँ कि आप परेशान ना होइएगा, हमारे साथ मिस नादिया शेख भी आएंगी, मगर वो एक कॉन्सर्ट में बिज़ी थी। और कॉन्सर्ट जो है बहुत बड़ा कॉन्सर्ट था, और वो आते आते उनको थोड़ी देर लग गई, और बस जो ही वो यहाँ पे पहुँचेंगी तो इंशाल्लाह वो भी प्रोग्राम में हिस्सा लेंगी और कोई ना कोई नंबर आपको ज़रूर सुनाएंगी। मैं बात कर रहा था वसीम साहब की। वसीम साहब, आपने ज़िंदगी में कभी किसी से कोई रिश्ता बनाया? जी सर, लाजमी है। ज़िंदगी के साथ रिश्ते, ज़िंदगी होगी तो साथ में रिश्ते भी लाजमी हैं। ज़रूरी बात है ना। ज़रूरी बात। आपने कभी कोई ऐसा आदमी देखा नहीं होगा जिसका कोई ना आगे ना कोई पीछे, ना कोई आले ना कोई दुआले। हाँ सर। रिश्ते तो होते हैं, क्योंकि इंसानों के मतलब ये कहा जाता है कि इंसान जो है वो एक सोशल एनिमल है। यानी कि जिस तरह से जानवर भी जो हैं वो भी रेवड़ में रहते हैं, या वो क्या कहते हैं उसको, एक कबीले में रहते हैं, तो इंसान भी या कबीलों में रहते हैं या कुनबे में रहते हैं। पंजाबी च कहते हैं कला ते रुख भी ना हो। यस। हैं, रुख की होंदा, दरख्त भी अकेला ना हो, कि वो भी जो है टावा टावा दूर दूर महसूस करता है। तो वसीम भाई, ये बताइएगा कि सच्चो सच अल्लाह नू जान देनी है, गल दसनी है तुसी कि किन्ने रिश्ते तुसी बनाए? सर असल में हर इंसान डॉक्टर साहब जब उसे ज़रूरत ही पड़ जाती है, ये एक ज़रूरत की चीज़ है रिश्ते जो हैं। हाँ। देखिए, एक तो है जो मम्मी डैडी से रिश्ता होता है, वो तो ज़रूरी है। इम्पोर्टेंट रिश्ता सबसे। फिर बहन भाइयों से रिश्ता होता है, वाइफ से हो जाता है, बच्चों से हो है। भी जाता है, वाइफ है कि नहीं? सबसे हो, मतलब कि हो ही सबसे क्या मतलब, कितनी वाइफ हैं? जाता है। नो सर, मेरी तो ओनली एक ही वाइफ है अभी। ओनली वन, लवली एंड ब्यूटीफुल। यस सर। अच्छा अच्छा, न्याणे भी है जी? यस कोर्स सर। है माशाल्लाह। किन्ने न्याणे ने ताड़े? मेरा सर एक बेटा है एंड एक बेटी, बड़ी वेरी प्यारी। नाइस, वेरी नाइस। लो जी, वसीम भाई ने भी हमें बता दिया कि रिश्ते होते हैं, ज़रूरी है। ज़रूरी हैं। अच्छा, मज़े की बात यह है ख़वातीन हज़रात कि रिश्ते इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहमियत के हामिल हैं, और यही रिश्ते भी हैं जो हमें सुख देते हैं, हमें दुख दर्द के वक्त काम आते हैं, हमारा हौसला बढ़ाते हैं, और कई दफ़ा यही रिश्ते भी हैं जो हमें आज़माते हैं। आपको कभी किसी रिश्ते ने आज़माया? बहुत सर, बहुत सर। ये भी सच, ये भी सच है। और यही रिश्ते दुख भी देते हैं। वही तो मैं पास टाइम के ये कभी सीधे हों तो सही है, अगर ये थोड़ा सा ऑपोजिट हो जाए, अगर ये ऐसे हो जाए क्रिकेट, हाँ, यानी कि जिस तरह उंगली जो है टेढ़ी हो तो उस तरह घी निकलता है, तो इंसान का ये मक्खन जो है निकाल देते हैं। जी। ठीक हो गया। ख़वातीन हज़रात, आज जिस मौजू पे हम बातचीत कर रहे हैं वो हैं रिश्ते, और इनके ऊपर हम बात करते हुए समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से रिश्तों के दुख दर्द से बचा जाए। जैसे कुछ लोग कहते हैं वसीम भाई कि जोड़ों का दर्द क्या होता है, ये तो सिर्फ जोड़े ही जानते हैं। जिनका जोड़ा होता है सिर्फ वही जान सकते हैं कि जोड़ों का दर्द क्या होता है। तो आज हम इस पर बात करेंगे। वसीम भाई, जब तक मिस नादिया आती हैं, जी सर, आपने कोई नंबर, कोई बैकग्राउंड म्यूजिक भी नहीं? जी जी, क्यों नहीं। कोई ऐसा फड़कता हुआ गाना क्या सुना रहे हैं आप हमें? आज सर ज़रा दिल कर रहा है कुछ सॉफ्ट को, तो मैं आपको एक गाना
اس کے لتا کوئی جی کا بول بتائیں. اس کے بول ہے یاد کیا دل نے کہاں ہو تم. اوئے ہوئے ہوئے کہ کبھی ہم جنہیں چھوڑ دیتے ہیں, جنہیں بھول جاتے ہیں, پھر ایک ٹائم ایسا بھی آتا ہے کہ ہم انہیں کہتے ہیں. مجھے رفیع جی کا ایک گانا یاد آ گیا آپ کی اس بات سے کہ جنہیں ہم بھول نہ جائیں چاہیں وہ اکثر یاد آتے ہیں. تو اسی پہ میں آپ کو یہ سنائیے. ایک سانگ سنانا چاہ رہا ہوں. تھینک یو. یاد کیا دل نے کہاں ہو تم, جھومتی بہار ہے کہاں ہو تم, پیار سے پکار لو جہاں ہو تم, پیار سے پکار لو جہاں ہو تم. یاد کیا دل نے کہاں ہو تم, جھومتی بہار ہے کہاں ہو تم, پیار سے پکار لو جہاں ہو تم, پیار سے پکار لو جہاں ہو تم. رات ڈھل گئی ہے صبح ہو گئی, ہو میں تمہاری یاد لے کے سو گئی, ہو رات ڈھل گئی ہے صبح ہو گئی, میں تمہاری یاد لے کے سو گئی. میرے لیے آسماں ہو تم, یاد کیا دل نے کہاں ہو تم, پیار سے پکار لو جہاں ہو تم, پیار سے پکار لو جہاں ہو تم. تم ہماری زندگی کے خواب ہو, تم ہماری راہ کے چراغ ہو, تم ہماری زندگی کے خواب ہو, تم ہماری راہ کے چراغ ہو.
मतलबी जहाँ है मेहरबान हो तो, याद किया दिल ने कहा हो तो, प्यार से पुकार लो जहाँ हो तो, प्यार से पुकार लो जहाँ हो तो। ला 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 ला। थैंक यू। बहुत ज़बरदस्त वसीम साहब, Thank मज़ा आ you, गया। sir. Thank you. और नाजरीन, मुझे उम्मीद है कि आपने भी उसी तरह से इन्जॉय किया होगा जहां हमने यहाँ स्टूडियोज़ में जिस तरह से इन्जॉय किया। और असल बात ये होती है कि मौक़े ज़िंदगी में हमें मिलते हैं, उन मौक़ों को गंवा देना या हासिल करना या अपनी गिरफ्त में ले लेना, ये हमारे इख्तियार में होता है कि वो जो मुद्दत, जो लम्हा हमें मिला है, उसको हम पूरी तरह से उसमें अपने ज़हन को, अपने दिल को मिला के इंजॉय करते हैं, उसको कशीद करते हैं या नहीं। इसी तरह से आज शाम है और अक्टूबर की ये तकरीबन वस्त है और सर्दियों की आमद वो दूर नज़र आ रही है, मगर ख़ज़ां है जो अपना रंग दिखा रही है। सो ऐसे में अगर आपके दिल में ख़ज़ां है तो उसको बहारों में बदल दीजिए। और जो हम बात कर रहे थे रिश्तों की, आज उसके मुतल्लिक थोड़ी बहुत और भी बात करते हैं, यानी कि रिलेशनशिप्स जो हैं, अगर हम देखें कि अगर मैंने स्पेलिंग गलत लिखे तो मुझे बता दीजिएगा, मैं उनको दुरुस्त कर लूँगा। अगर आपको लगता है कि शिप जो है वो ऐसी चीज़ है कि जिसमें बैठकर आप दूर दराज के इलाकों में सफ़र कर सकते हैं, तो जब ये रिलेशन आपका साथ हो, यानी कि किसी बहुत ही बड़े मुफक्किर ने ये कहा था कि अगर आपने जल्द सफ़र करना है, तेज़ कहीं जाना है, जर्नी करनी है, तो फिर अकेले ट्रैवल कीजिए, और अगर आपने कहीं दूर तक जाना है तो फिर किसी का साथ होना ज़रूरी है कि सफ़र आसान हो जाता है। सो ये ज़िंदगी का जो सफ़र है, इसको अगर आसान बनाना है, रिश्ते नाते जोड़ने हैं। अगर हम साथ में बैकग्राउंड म्यूज़िक जो अभी आप प्ले कर रहे थे वो भी हल्का हल्का, हल्के हल्के सुरों में नोहा कना, फिर कोई आया दिलेज़ार, राह रो होगा कहीं और चला जाएगा, तो हल्का हल्का अगर आप म्यूज़िक बजाते ज़रूर हैं, सर। रिश्ते और नाते। अच्छा, ये तो हम जानते हैं कि रिश्ते जो हैं वो लोगों के साथ हमारा रिश्ता होता है, मगर जो सबसे अहम रिश्ता हमारा होता है, वसीम साहब आपको क्या लगता है कि सबसे अहम रिश्ता हमारा किसके साथ होता है? सर सबसे अहम रिश्ता इंसान का अपने साथ ही है। चीते लग गए। ये हमारे साथ माशाल्लाह यहाँ पे विलिंग वेस की फ़िज़ा ही ऐसी है कि यहाँ जो आता है वो समझ जाता है। तो इन्होंने गुत्थी सुलझा दी है कि सबसे अहम रिश्ता जो है हमारा वो खुद के साथ होता है, सेल्फ। अच्छा, ये तो आपने बड़े काम की बात की कि जो खुद के साथ रिश्ता है वो अटूट रिश्ता है, वो दिल का रिश्ता है, वो सांस की डोरी का रिश्ता है कि जब तक सांस चलती है ये रिश्ता कायम व दायम रहता है, कि जब दिल धड़कना शुरू करता है माँ के रहम में तो वहाँ से ये रिश्ता, ये बंधन बनता है, और ये अटूट बंधन है उस दिन तक चलता है जब तक ये जहान फ़ानी से इंसान की परवाज़ नहीं हो जाती, कूच नहीं कर जाती उसकी रूह। तो ये तो हो गया ख़ुद से रिश्ता। इसके मुतालिक भी थोड़ी सी बात करेंगे कि ख़ुद से रिश्ता अमीक और मज़बूत कैसे बनाते हैं और इसके फ़वाइद क्या हैं। वसीम भाई ये बताइएगा कि ख़ुद से रिश्ते के बाद अगर कोई और रिश्ता बहुत ज़रूरी है हमारे लिए तो वो किससे है? वो ज़ाहिर है सर हमारे पेरेंट्स हैं। पेरेंट्स से रिश्ता। हाँ जी, हमारे ठीक है, चलिए उसके इसको बाद वो यहाँ रिश्ता है कि जिनके पेरेंट्स हम खुद हैं। ठीक हो गया। बाकी सारे रिश्ते कुछ इधर उधर निकल जाते हैं मेरे हिसाब से। तो बाकी बहुत प्यारी बात आपने की। एक रिश्ता जो इंसानों के साथ है, जानदारों के साथ है, जी रूह के साथ है, उस रिश्ते के अलावा एक रिश्ता ऐसा भी है
جو غیب کے ساتھ ہے, جو حاضر نہیں ہے مگر ہر جگہ موجود ہے, Yes. وہ رشتہ کون ہے؟ وہ وہ خدا کے ساتھ رشتہ ہے. خدا تو اس کا مطلب ہے کہ ہائر پاور کے ساتھ رشتہ ہونا بھی بہت ضروری ہے. ہائر پاور. جی اب اس ہائر پاور کو کوئی گاڈ کہتا ہے, جی کوئی جیزس کہہ لیتا ہے, کوئی اس کو ایشور کہہ لیتا ہے, کوئی اس کو خدا کہتا ہے, کوئی اس کو رب کہتا ہے, کوئی اس کو اللہ کہتا ہے, کوئی اس کو جہووا کہتا ہے. مگر ہائر پاور کے ساتھ رشتہ ہونا بھی بہت ضروری ہے کہ اس کے بغیر بھی ہم ادھورا محسوس کرتے ہیں. اس کے متعلق بھی ہم تھوڑی سی بات کریں گے. اور پھر وہ تیسرا رشتہ جو بتا رہے تھے یہ انسانوں کے ساتھ, ہیومنز کے ساتھ ہوتا ہے. انسانوں کے ساتھ جو ہمارا رشتہ ہوتا ہے. اچھا, جیسے میں نے آپ کو یہ بتایا ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ ایک رشتہ ہمارا خود سے ہے, انورڈ, اندرونی رشتہ, اپنے آپ سے رشتہ. ایک رشتہ ورٹیکل ہے, عمودی, اور وہ رشتہ ہائر پاور کے ساتھ ہے, خدا کے ساتھ ہے. اور ایک رشتہ جو ہے وہ ورٹیکل ہے, یعنی کہ جیسے وسیم کہہ رہے تھے پیرنٹس کے ساتھ ہو سکتا ہے, بچوں کے ساتھ ہو سکتا ہے, ماتحتوں کے ساتھ ہو سکتا ہے, ورکرز کے ساتھ ہو سکتا ہے, مارکیٹ پلیس میں بزنس پارٹنرز کے ساتھ ہو سکتا ہے, شاپ میں ہو سکتا ہے, اپنے کولیگز کے ساتھ ہو سکتا ہے. یعنی کہ جو جتنے بھی ہماری زندگی کے فیسٹس ہیں, کارپوریٹ ورلڈ سے لے کر گھر تک, اور گھر سے مارکیٹ پلیس تک, سوسائٹی تک, ہمارا ایک رشتہ ہوتا ہے. اچھا وسیم بھائی, آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ جو اگر ہم خود سے جو رشتہ ہے جی یہ سب کا بہت مضبوط ہوتا ہے؟ سر اس میں بھی کوئی کچھ پوائنٹس ہیں, جیسے ہم کوئی اپنے ساتھ 40 پوائنٹ ہے, کوئی 20 پوائنٹ ہے. کئی لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے جو اپنے ساتھ 1 پوائنٹ بھی نہیں ہے. مطلب کہ جو وسیم بھائی یہ جو بات کر رہے ہیں بڑے ماشاءاللہ فلسفی آج مجھے لگ رہے ہیں, بہت ہی سمجھدار. آپ کو کاؤنسلنگ جس طرح مس نادیہ کاؤنسلنگ کرتی ہیں نا, اس طرح آپ کو بھی لگتا ہے کہ ہمیں کاؤنسلنگ میں لے آئیں گے. آپ کو تھینک یو. جو بات آپ نے کہی ہے کہ ہم اگر ایک گراف بنائیں ایسے, اور یہاں پہ اس کے ہم ایک, اور ادھر بھی ایک, اور یہاں پہ بھی ایک نشان لگائیں, اس کے نمبر ہم رکھیں 10, اس کے نمبر ہم رکھیں 5, اس کا نمبر رکھیں 0, اس کا نمبر رکھیں -5, اور اس کا نمبر رکھیں -10. اور اس سکیل کے اوپر اگر ہم خود سے پوچھیں کہ ہم اپنے ساتھ 0 پہ کب آتے ہیں, 0 پہ آنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے کبھی کسی کی ECG دیکھی ہو. ECG دیکھی ہے آپ نے کبھی؟ کیا ہوتی ہے ECG؟ ECG سر وہ ہارٹ لائن جو ہوتی ہے, ہارٹ کی جو پیپر کے لائن اوپر ہوتی ہے, پیپر کے اوپر جو اسکیچ آتا ہے. دیکھیے جب ہم زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں تو جو مانیٹر ہوتا ہے, جو ہماری الیکٹرو کارڈیوگرام ہوتا ہے, ECG, جی اس پہ لائن ایسے سیدھی چلنے لگ ہاں جاتی جی ہے. ہاں جی, وہ پوائنٹس ختم ہو جاتے وہ ہیں جو یوں نہیں چلتی, یوں نہیں چلتی. جی پھر وہ کیسے چلتی ہے؟ اسٹریٹ ہو جاتی اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ بس ہم 0 پہ آ گئے ہیں, مک گئے نے چرخے دگیڑے, مکر گئے نہیں چڑھ سارا کام ختم. یہ ہے 0. جی یہ اس دن 0 پہ آتا ہے, چاہے وہ خود سے ہو, چاہے وہ رب سے ہو, چاہے وہ کسی سے ہو. جی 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 0 پہ تب آتا ہے جب کھیل ختم. ہو جاتا ہے. جب ہمارا اپنے آپ سے رشتہ اچھا ہو, یا دوسروں سے اچھا ہو, یا رب سے اچھا ہو, تو یہ گراف اوپر اوپر آتا ہے. جی 5 پہ آ سکتا ہے, 3 پہ آ سکتا ہے, 7 پہ آ سکتا ہے. جب یہ میکس کر جائے, بہترین ہو, تو یہ 10 ہو جاتا ہے. جی کئی دفعہ ایسا ہوا, آپ نے کبھی محسوس کیا کہ آپ ڈپریس بیٹھے ہیں؟ ہوتا ہے کبھی؟ لائف میں یہ ہوتا ہی رہتا ہے انسان. ہو جاتا ہے. اور
آپ کو لگ رہا ہے منفی سوچیں آ رہی ہیں کہ میں یہ غلط کیا وہ غلط کیا یہ کام مجھ سے ٹھیک نہیں ہوا, ایسا ہو جاتا ہے ہو کبھی؟ جاتا ہے سر. یہ زیرو سے ہم نیچے جانے لگتے ہیں. ہاں جب ہم زیرو سے نیچے جاتے ہیں تو مائنس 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 کوڈ بی اینی تھنگ. اسی طرح کئی مرتبہ ہم رب سے بہت زیادہ جڑے ہوتے ہیں, جی اور رب سے جڑنے کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے وہ کیا ہے بھلا؟ اللہ پاک کی عبادت ہے, اوکے اس کے بعد اس کے احکامات ہیں جو اس نے ہم پہ لاگو کیے ہیں, اوکے. اس کے بعد حقوق. ایک لفظ ہے جی جہاں سے شروع ہوتا ہے قرآن کی پہلی سورت, ماشاء اللہ. اور وہ ہے الحمدللہ. جی الحمدللہ کا مطلب ہے اللہ تیرا شکر ہے اور تمام تعریفیں اس کی کے لیے. بھئی یہ دو چیزیں جب ہم میں رہتی ہیں, جب ہم جی تعریف کرتے ہیں رب کی, اور تعریف کس وقت کی جاتی ہے؟ جب آپ سبحان اللہ الحمدللہ کہتے ہیں, کسی چیز سے امپریس ہوتے ہیں. جی اور امپریس ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اگر اس وقت لڑائی کی حالت میں ہیں, غصے کی حالت میں ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, یا ہماری نیگیٹو فیلنگ ہے, تو اس وقت سبحان اللہ یا الحمدللہ نکلتا ہے. میں آپ سے آسان بات کرتا جی جی ہوں, رب کی بات ابھی نہیں کرتے. ایک خوبصورت حسین و جمیل دوشیزہ, جی تصور کیجئے, تصور کر رہے ہیں آپ؟ کر رہے ہیں سر. ایک بہت ہی حسین و جمیل دوشیزہ آپ کے سامنے آئیں گی, جی ٹھیک ہے؟ تصور کیجئے, جی جی اور آپ سڑے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں, جی انتہائی سڑے ہوئے. جی. آپ ان کی بیوٹی کو اپریشیٹ کر لیں گے؟ جو وہ بھی ضرور, وہ ایک کارڈ آتا ہے, جیسے یہ میرا انسٹرومنٹ ہے نا, جیسے وہ ہوتا ہے, وہ ہر ایک انسان کو کارڈ آتا ہے ایک کارڈ, اور ایک کارڈ آتی ہے, وہ دونوں ایکسپلین کریں. ہر ایک انسان کو آتا ہے وہ سیم لائک دس. اس کی زندگی میں آتا ہے کہ یار میں کچھ زیادہ نہیں بجھ کیسے گیا, کیسے میں کیسے دوبارہ ایکسپلین کر ہاں ایکسپلین کیجئے. اچھا یہ سمجھ آ گئی بات. یہ آتا ہے نا سر, ہاں بالکل آتا ہے, بالکل آتا ہے. ڈیم میں تو یہ بالکل ایسے ہی آتا ہے, اور بندے کو بھاگ کے جانا پڑتا ہے کیونکہ آ جو چکا ہوتا ہے. آگے آتا ہے. صحیح بات ہے. اچھا بات میں یہ کر رہا تھا کہ ہمیں ہائر پاور جو ہے اس کو اپریشیٹ نہیں ہم کر سکتے جب تک کہ ہم ایک اچھے سرین, جی جی خوشگوار, طمانینت, پرسکون موڈ میں نہ ہوں. فریش نہ ہو. جی جب ہوں گے تو ہم اپریشیٹ کر دیں گے خدا کی قدرت کو. قدرت کو, خوبصورتی کو, اور تعریف کریں گے. اچھا جب ہم تعریف کریں گے تو اس کے بعد ہم کہیں گے کہ اللہ میاں نے ایک دفعہ سوال, ایک سورت ہے اس میں ایک سوال ریپیٹیٹیولی کیا ہے, پتہ ہے کیا وہ؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ بے شک, بار بار پوچھ رہے ہیں, پھر بے یہ شک, بتاتے ہیں یہ میں نے بنایا, یہ بے بنایا, شک, یہ بنایا. اور پھر جو لوگ جھٹلا دیتے ہیں اللہ کی نعمتوں کا, ان کا ادراک نہیں رکھتے. جی جی جب ان کا موڈ خراب ہوتا ہے, جب وہ سڑے سوا مکے ہوئے, ان کو ریگریٹس نظر آتے ہیں, ان کو نظر آتا ہے کہ میرے ساتھ لوگوں نے برا سلوک کیا, میرے ساتھ یہ بھی غلط ہوا, وہ بھی غلط ہوا, تو وہ کیا نہیں کر سکتے؟ وہ جیسے حسین و جمیل دوشیزہ آئی تھیں ہاں جی, اور آپ اپریشیٹ نہیں کر پائے نہیں تھے. کر پائے, وجہ کیا تھی؟ کہ آپ اندر سے جلے بجھے ہوئے تھے. جی اسی طرح سے جب ہم رب کی عنایتیں جو ہیں ان کو الحمدللہ کہتے ہیں, تو ہم کس میں جا رہے ہوتے ہیں؟ شکر جی گزاری. شکر گزاری. اور جب ہم شکر گزاری میں جاتے ہیں, جب ہم تشکر میں جاتے ہیں, تو وہ نعمتیں ہماری دن بدن بڑھتی ہیں. ماشاءاللہ. ایسا ہی ہے سر. اگر ہم چاہتے ہیں کہ شکر گزاری میں جائیں, جی سکون میں جائیں, تو ہم تعریف کریں, توصیف کریں, اور وہ ہماری نعمتیں بڑھتی چلی جائیں گی. جی تو رب کے ساتھ تعلق باندھنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ شکر گزاری. الحمدللہ. پھر سر ایک اور چیز کہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ صبر سے کام لو, کہ کچھ دن ایسے بھی آ جاتے ہیں جب انسان کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا, بالکل اندھیرا ہو جاتا ہے, پھر ان کو کور کرنا, ان کو گزارنا, ان پہ ثابت قدم رہنا. اللہ میاں نے وعدہ کیا ہے, ایک اور جگہ پہ اللہ میاں نے وعدہ کیا ہے کہ جب ہم
मुश्किल में पड़ते हैं, जो कि हमारी सॉफ्टवेयर का हिस्सा है, जी एप्स बनती हैं ना, सॉफ्टवेयर्स बनती हैं, उनमें अच्छी चीज़ें भी आ जाती हैं, मैलवेयर्स भी आ जाती हैं। जब हम उनको एंटी वायरस लगा लेते हैं तो मैलवेयर से बच जाते हैं। जब भी मुश्किल आती है उसके बाद आसानी डबल आती है। वाह, हर मुश्किल के बाद डबल आसानी। आसानी है बेशक। अगर हम ये यकीन रखें तो इसके लिए यकीन रखने के लिए क्या चाहिए? ईमान। ईमान चाहिए। ईमान होगा तो तयक्कुन होगा, यकीन होगा। इसका मतलब ये है कि बिलीफ सिस्टम जो है, हमारा जो एतकादात हैं, हमारी जो पॉइंट ऑफ व्यू है, जो हमारी सोचें हैं, इस पे बहुत मुनहसर है कि हम चीज़ को पॉजिटिव लेते हैं या नेगेटिव लेते हैं। बिल्कुल सर, बिल्कुल। कई दफ़ा हम जो अब मुश्किल में होते हैं तो हमें लगता है कि हर तरफ अंधियारा है, मगर तुम रोशनी सुबह से मायूस न होना, तुम रोशनी सुबह से मायूस न होना, हम नुक्ता-ए अंजाम है इसी तीर शबी के, क्या कह के ज़माना हमें रोक सकेगा, हम सूद व ज़िया राह में छोड़ाए कभी के। वाह, मतलब इसका ये है कि कोई भी अंधेरी रात कितनी भी तवील हो, आखिरकार सुबह होती है। सूरज ज़रूर तलू। वाह, तो वो जो दौर है, जो मुश्किल दौर है, वो हमें गुजारना होता है सब्र से, जो आपने बात की। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जब हमारे दिल में धड़का आ जाता है, फियर आ जाता है, फियर मतलब डर, खटका, किसी चीज़ का खटका, डर। खौफ। जी कितनी दफ़ा ये होता है कि वो डर सिर्फ जो है सिर्फ एक हियोले की तरह होता है जी। कि डर हमें देख रहा है, हम डर रहे हैं, मगर हम अगर आगे बढ़ के उसको यूं करते हैं तो सारा डर जो है वो गायब इधर उधर हो जाए। जी, ऐसा ऐसा भी होता है होता ना। है, ऐसा भी। कई चीज़ों के ऊपर डर सिर्फ हमारे अंदर एक खौफ होता है, जो हमारी पुरानी मेमोरीज़ को लेके हमें लगता है कि इससे पता नहीं क्या नुकसान होगा। जितना हम सोच रहे होते हैं उतना ख़तरा बढ़ रहा होता है। बढ़ता भी जाता है और उतना ख़तरा कई दफ़ा नहीं होता। वाह, मगर जब ख़तरा हो तो ख़तरे से निकलने के लिए, डर से निकलने के लिए, खौफ से आज़ादी करने के लिए हम अगर उस खौफ के हिस्से बखरे कर लें, आपको मैं कहूँ ऊँट खा के दिखाएं, बहुत मुश्किल। बहुत मुश्किल है, मगर उसके छोटे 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 जी, छोटे जी। छोटे छोटे अगर छोटे छोटे बहुत से टुकड़े कर लिए जाएं तो फिर आप अगले 1 साल में शायद ऊँट खा खा के और ख़ुद भी खाएं, दूसरों को भी खिलाएं। हाँ, कोई ऐसे भी खत्म मुश्किल से मुश्किल काम हो, जब हम उसके हिस्से कर लेते हैं, फियर, डर। अगर हम ये देखें कि ये डर हमें क्यों लग रहा है, अनसर्टेनिटी से लग रहा है, हमें मालूम नहीं कि आगे क्या है। अगर वो अंधेरा जिसमें हम अंधेरे से डर रहे हैं कि ये चोर है, इसमें कोई कातिल है, कोई मुझे इसमें कातिला है जो मुझे कोई नुकसान पहुंचा दे देगी, सकती है। अगर रोशनी कर दी जाए तो अब आपका डर कम हो जाएगा या नहीं? हाँ सर, ये भी एक फितरत का हिस्सा है। फितरत का हिस्सा है। इसका मतलब है कि बहुत सी वो चीज़ें जिनसे हमें डर लगता है, असल में अगर वहाँ पे अंधेरे की जगह रोशनी हो जाए तो डर दूर हो जाएगा। ये भी समझ आ गई। बहुत से रिश्ते जो हमारे दूसरों से होते हैं, उसमें मुसीबत ये होती है कि हमने एजम्पशंस बहुत कर रखी होती हैं, हमने बहुत सारी चीज़ों के मुतालिक सोच रखा होता है कि शायद कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए, ये शख्स मेरे ख़िलाफ़ है। जैसे किसी ने कहा कि एक जगह थी जहाँ पर बहुत सी मुख्तलिफ़ अक़वाम के लोग कुएँ में थे, उन्होंने गलत काम किए थे, उनको सज़ा मिल रही थी और वो सब जो है कुएँ में से निकलने की कोशिश कर रहे थे। कोई अमेरिका वाले थे, कोई रूस वाले थे, कोई जर्मनी वाले थे। तो उन्होंने हर कुएँ के ऊपर एक दारोगा लगाया हुआ था। दारोगा का काम ये था कि जो बाहर निकलने की कोशिश करता था वो उसको धक्का देता था, वापस कुएँ में फेंक लेता था। एक जगह पे पाकिस्तानी भी थे कुएँ में, तो वहाँ पे कोई दारोगा ही नहीं था। बड़े हैरान हुए कि यार इतना ट्रस्ट, इतना मान है आपको पाकिस्तानियों पे कि उन्होंने गलत काम भी किया और आपने फिर भी वहाँ पे कोई गार्ड नहीं रखा। उन्होंने कहा जी असल बात ये नहीं है कि मान है, ये ट्रस्ट है। पाकिस्तानी माशाल्लाह जूँ ही कोई निकलने की कोशिश करता है टांग खींच के नीचे कर लेते हैं कि जब मैं फंसे आया तो यह किधर निकलना है। तो कई मरतबा हम ज़िंदगी में जिनके साथ हमारे ताल्लुक़ होते हैं, हत्ता के अपने घर के अंदर मियाँ बीवी, माँ बाप, बच्चे, ऐसी
کچھ باتیں ہوتی ہیں جن سے, جیسے ابھی بات کر رہے تھے وسیم صاحب بھی, کہ ہمیں ان سے ڈر لگنے لگ جاتا ہے, ہم ان سے دور ہو جاتے ہیں, کیونکہ انسان کی فطرت ہے کہ جس چیز سے وہ محبت رکھتا ہے اس کے وہ قریب ہو جاتا ہے, اور جس سے وہ ڈرتا ہے اس سے وہ دوری اختیار کر لیتا ہے. تو انسان اتنے گہرے رشتوں میں بھی قریب بیٹھے ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ کئی دفعہ میاں بیوی جو ہیں وہ آپس میں بڑی اونچی اونچی آواز میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں, یا باپ بیٹا بہت اونچی آواز میں گفتگو کر رہا ہوتا ہے, حالانکہ بالکل 2 ہاتھ کے فاصلے پہ آمنے سامنے ایک ہی کمرے میں موجود ہوتے ہیں, مگر ان کو یہ لگتا ہے کہ میری آواز یہ سمجھ نہیں رہا, میری بات یہ سمجھ نہیں رہا, تو اپنی وائس ریز کر لیتے ہیں, اونچی آواز میں گفتگو کرتے ہیں, جیسے کہ بہت دور ہو, تو اس کو کہتے ہیں واجہ ماریاں بلایا کئی بار کسی نے میری گل نہ سنی. تو وہ جس طرح اتنی دور تو قریب بھی کوئی ہے, یعنی کہ جیسے پہلے وہ تھے سارے لو برڈز, پھر وہ کیا بن گئے؟ اینگری برڈز. لو برڈ سے اینگری برڈز بن گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو رشتے ہیں جن میں نے آپ کو بتایا کہ خود کو سمجھیں, پھر رب کے ساتھ رشتہ جوڑیں اپ ورڈز, اور پھر دائیں بائیں آگے پیچھے مختلف جگہوں پہ. اس کے لیے جتنی آپ دوسروں سے توقعات باندھ لیں گے, ایک تو ڈر کی میں نے ابھی آپ کو بات ساری سمجھائی نا, جب ہم کسی سے بہت بڑی بڑی توقعات لگا لیتے ہیں, ایکسپیکٹیشنز لگا لیتے ہیں, اور آپ کی ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی, تو آپ ان کو کیا کہتے ہیں؟ جب ہی ڈال لیتے ہیں. پھر کیا محسوس کرتے ہیں؟ پپی کرتے ہیں. ظاہر ہے کچھ دل میں ایسے بھی وہ آ جاتا ہے کہ اس نے میری وہ چیز کو پورا نہیں کیا, یا اس سے ہو بھی سکتا تھا, بندہ اس پہ بھی یہاں تک آ جاتا ہے کہ یہ تو کر سکتا تھا, چاہے اس میں کوئی مجبوری ہو, اس کی کوئی پرابلم بن جائے اس کی ٹائم سے, لیکن ہم یہ 99% یہی سوچیں گے کہ یار اس نے نا مجھے جان کے جان بوجھ کے ہی مجھے. اس کا مطلب ہے کہ جب ہم ایسی توقعات باندھ لیتے ہیں, جب وہ پوری نہیں ہوتی, تو ہمیں کسی شخص پہ کیا آتا ہے؟ پھر غصہ آتا ہے. غصہ آتا ہے. غصے کی حالت میں ہم دوسروں سے پھر دور ہو جاتے ہیں. ایک ہم نے بات کی کہ جب ہمیں کوئی ڈر ہوتا ہے تو ہم دور ہو جاتے ہیں, اس پہ بات کی ہم نے. جب ہمیں کسی پہ غصہ آتا ہے تب بھی ہم دور ہو جاتے ہیں, اور غصہ عمومی طور پہ تب آتا ہے جو میں آپ سے توقع لگائے بیٹھا تھا, اس نے کر دیا لکھ ٹنو ٹنو, میں نہیں کر سکتا, غصہ آ گیا. سو غصہ اور ڈر رشتوں کے لیے دراڑیں پیدا کرتا ہے, رشتوں میں فاصلے لے کے آتا ہے, رشتوں کو خراب کر دیتا ہے. تو پھر کیا کریں؟ کیا لوگوں سے توقعات باندھنا ختم کر دیں؟ سر اس پہ تو مجھے ایک وہ محاورہ یاد آ رہا ہے, وہ بڑا اچھی بات ہے, وہ کہ نیکی کر اور دریا میں ڈال. کون سے والے میں؟ آپ کس میں پسند کرتے ہیں؟ سمجھ لیں ہمارا بڑا دریا ستلج ہے یا جہلم ہے, اسی میں ڈالے جائے انسان اپنی نیکیاں, کیونکہ کسی کے ساتھ کریں گے ہم تو وہ ہم یہی سوچیں گے, پازیٹیو سوچ ہی آئے گی کہ میرے ساتھ کیوں نہیں اچھا ہو. آپ کو لگتا ہے وسیم بھائی کہ یہ آسان ہے کہ ہم نیکیاں کرتے جائیں, دریا میں ڈالتے جائیں, دوسرے اس کو سمیٹتے جائیں, مچھیاں پھڑ دے جان, تسی مچھیاں سٹ دے جاؤ, وہ پھڑ دے جان؟ سر یہ بڑی مشکل, یہ بہت ایک مشکل کام ہے, نہیں ہوتا. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو کوئی آپ کے اوپر اگر خدا نخواستہ کوئی تعویذ کر دے, کوئی جادو کر دے, اس کو کہاں پھینک کے آتے ہیں؟ انہوں ہی تو کہندے نے دریا چھوٹ. کبھی سنا؟ جی بالکل سر. دریا کے کنارے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں, ایک ٹانگ پہ کیا کہتے ہیں اس کو لگانا, 40 دن وہ چلا لگاتے ہیں, ہے نا. اور جب خاتون جو ہے وہ بچے کو جنم دیتی ہیں تو تب کیا لگاتی ہیں وہ؟ نہیں پتا. وہ بھی سر چلا ہی ہوتا ہے. نہیں چلا نہیں ہوتا, وہ چھلا ہوتا ہے. تھوڑا سا فرق ہے, وہ تھوڑا سا فرق, تھوڑا سا. اور جب آپ کی انگلی میں کوئی خوبصورت سی کوئی چیز پہنا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اب تم ہمارے اور ہم تمہارے ہو گے, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو منگنی کہیں گے. نہیں, چھلا کہتے ہیں. اچھا وہ ٹھیک سر, چھلا ہی کہیں گے. چلے, مگر یہ تو ہمارا موضوع نہیں تھا, یہ تو ایسے میں دل لگی کر رہا تھا تھوڑی سی. میں جو بات کر رہا تھا, جو اصل بات تھی وہ یہ تھی کہ جب ہم بہت زیادہ توقعات باندھتے ہیں اور توقعات پوری نہیں ہوتی, چاہے وہ باپ بیٹے سے ہو, چاہے وہ میاں بیوی کا رشتہ ہو, چاہے وہ ماں باپ کا رشتہ ہو, یا بزنس پارٹنر سے ہو, یا کولیگ کا ہو, یا سب آرڈینیٹ کا ہو, یا باس کا ہو, پرابلم یہاں پہ آتی ہے کہ جب وہ توقعات پوری نہیں ہوتی تو ہم روٹھ جاتے ہیں. حتیٰ کہ کچھ لوگ جو ہیں رب سے بھی روٹھ جاتے ہیں.
جب وہ ایک توقع باندھتے ہیں اور پھر وہ پوری نہیں ہوتی تو وہ رب سے بھی روٹھ جاتے ہیں. حالانکہ روٹھڑے یار نو منانا مشکل ہے تو روٹھے رب کو منانا آسان ہے. وہ آسان ہے. سو یہ جو آج ہم بات چیت کر رہے ہیں رشتوں کی، اس کو اب ہم کسی منطقی انجام تک پہنچاتے ہیں. انجام یہ ہے کہ اگر ہم خود پہ کام کریں، اگر ہم اپنی اہلیت، اپنی صلاحیت کو بڑھانے کی کوشش کریں. اس کی میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اگر کوئی مسجد میں جاتا ہے تو صاف وضو کر کے اس کو مسجد میں جانا چاہیے یا گندے پاؤں کے ساتھ مسجد میں جانا چاہیے؟ سر صاف پہلے وضو جوتی کرے گا. سمیت جانا چاہیے یا جوتی اتار کے وضو کر کے پاؤں صاف کر کے جانا چاہیے؟ یہ جو آپ نے یہ بعد میں بتایا سارا فریش. مسجد پاک جگہ ہے. یہ جو ہمارا دماغ ہے، جب ہم اس میں نیگیٹو سوچیں رکھتے ہیں، جب لوگوں کے لیے بری چیزیں سوچتے ہیں، کسی کے لیے برے عزائم سوچتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ کشمیر والوں کا ستیہ ناش کر دیں یا کسی کے ساتھ بھی انڈیویجول لیول پہ، کلیکٹیو لیول پہ دماغ میں خیال تو آ گیا نا نیگیٹو. جی. تو بھائی جب مسجد میں، مندر میں، چرچ میں آپ گندے پاؤں کے ساتھ نہیں جا سکتے ہیں تو اس دماغ میں ننگے گندے پاؤں کے ساتھ آپ کیسے چل سکتے ہیں؟ جو ہی کوئی غلط خیال آئے اس کو فوراً صاف کریں، وضو کریں. یعنی کہ وضو سے مراد یہ کہ اس خیال کو پاک کر دیں، کیونکہ وہ آپ کے دماغ کے اوپر اس کے برے اثرات پڑیں گے. نیگیٹو سوچ ہوگی تو آپ کے جذبات کیسے ہوں گے؟ نیگیٹو ہو جائیں. اور اگر جذبات نیگیٹو ہوں گے تو آپ کے رویے کیسے ہوں گے؟ وہ بھی ایسے نیگیٹو ایٹیچیوڈز. اور اگر آپ کا ایٹیچیوڈ آف گریٹیچیوڈ ہوگا یعنی کہ تشکر کا رویہ، تو آپ کے پورے جسم و جاں میں ایک سکون ہوگا، بے پایہ سکون ہوگا. اور اگر آپ کا رویہ جو ہے وہ اچھا ہوگا تو پورے جسم کے اندر جو سمٹمز ہیں، علامات ہیں، وہ کیسی ہوں گی؟ بڑا پرسکون ہوگا انسان، اس کے چہرے پہ ہی وہ آ جائے گا. اگر کسی کے سر میں درد ہو رہا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ گولی تو کھا ہی لے، چائے بھی پی لے، مگر اور کیا کرے؟ اور وہ ذرا شور سے ہٹ جائے، کوئی ایسی جگہ جائے اور پازیٹیو سوچے نا، تاکہ اس سے کیا ہوگا؟ ایٹیچیوڈ ٹھیک ہوگا، جذبات ٹھیک ہوں گے، اور نتیجہ کیا نکلے گا کہ سکون آ جائے گا پوری باڈی میں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا لوگوں کے ساتھ برتاؤ ہوگا، جو بندہ سکون میں، وہ کیسا ہوگا؟ بات شروع کہاں سے ہوئی تھی؟ صرف سوچ سے. تو سوچ سے برتاؤ تک، جس کا برتاؤ لوگوں کے ساتھ اچھا ہے اس کی زندگی میں سکون ہے، آرام ہے، لوگ بھی اس کو اچھا کہیں گے. تو اس کے لیے خود سے کیا کریں؟ ظاہر بات، پازیٹیو سوچیں. اچھا، یہ جو ہے رب اور یہ جو ہے انسان جن سے ہمیں محبت ہوتی ہے، یہ رہتے کہاں ہیں؟ یہ بھی ہمارے اندر ہی رہتے ہیں سر. ادھر دل میں رہتے. دل میں رہتے. اگر رب دل میں نہیں ہے تو پھر وہ کہیں بھی نہیں. کہیں بھی نہیں. اور جن لوگوں سے آپ کو محبت ہوتی ہے، جی، جن ہوتا ہے نا، کئی دفعہ کبھی کیا آپ نے محبت؟ یہ انسان کی یہ بھی ایک فطرت ہے، ضرورت ہے، فطری ضرورت ہے. جی. تو جن سے محبت ہوتی ہے وہ اس وقت ہوتے ہیں دل میں، اور جو ان سے محبت ختم ہوتی ہے وہ دل سے دور ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم نے رشتے بنانے ہیں تو ان کو اپنے دل میں جگہ دیں. اور دل کہاں ہوتا ہے؟ اندر. اور پازیٹیو سوچ، یہ بھی بات سمجھ آ گئی. اور پازیٹیو سوچ، اگر آپ کے پیٹ میں روٹی نہیں ہے، پانی نہیں ہے پینے کو، اور کئی دن گزر گئے آپ بھوکے ہیں، تو جو لوگ صحرا میں سفر کر رہے ہوتے ہیں ان کو دور سیراب نظر آتا ہے. سیراب سمجھتے ہیں؟ وہ پانی کا عکس نظر آتا ہے. تو اپنی ہنگر جو ہے، ہنگر، اس کا خیال رکھیں. ہنگر کیا ہوا؟ بھوک. ایک تو ہوتی ہے نا جسم کی بھوک، ایک ہوتی ہے روح کی بھوک، ایک ہوتی ہے روح کی پیاس. یہ جو شکم، یہ جو پیٹ ہے، پاپی پیٹ کی خاطر ڈھول بجا لو جی، یہ میں اس کی بات کر رہا ہوں، اس کی بات کر رہا ہوں. جی. یہ جو ہے ہمیں اپنے فوڈ کا خیال رکھنا چاہیے. وی شوڈ ایٹ رائٹ
and we should eat at the right moment unless we are fasting. फास्टिंग के मतलब हम एक अलग प्रोग्राम करेंगे कि फास्टिंग के क्या फ़ायदे हैं और उसमें कैसे सुकून हासिल होता है। मगर वक्त पे जो लोग खाना नहीं खाते, गुस्सा खाते हैं, तो वो रिश्तों को कर देता है ख़राब। हंग्री, ए फॉर एंग्री। गुस्सा कब आता है आपको अभी बताया था, जी जी, जब हम किसी से क्या बांध लेते हैं, उम्मीदें या कोई आस उम्मीद, और पूरी नहीं होती तो अब हमें क्या आ रहा होता है, गुस्सा। सो अगर हंग्री हैं, एंग्री हैं, या बिल्कुल सारे ज़माने से आप जुदा होके लोनली हैं, और अगर आप टू मच टायर्ड हैं, थक गए, है ना, तो अंगड़ाई दीजिए। अच्छा, ये सर क्या चीज़ है अंगड़ाई? अंगड़ाई क्या चीज़ है, ये आपकी सुकून आ जाता है ना, जो टायर्डनेस होती है, वो कहते नहीं हाय मार गई तेरी अंगड़ाई, वो तो और चीज़ है नहीं यही है भाई। आप उसको कुछ और, नहीं वो और चीज़ लग रही नहीं नहीं नहीं, अच्छा मैं उसको कुछ और ही समझता यही रहा। आप समझ रहे थे ना। तो ये जो फॉर्मूला है ना, हंग्री, एंग्री, लोनली एंड टायर्ड, ये वाला HALT, हाल्ट। हाल्ट का मतलब होता है रुक जाओ अंग्रेजी में। तो अगर हंग्री है जल्दी से खाने का बंदोबस्त करें, टू मच प्यासे हैं तो कौवे बन जाए, प्यास में पता है ना प्यासे कौवे, कंकर डालें पानी ऊपर आएगा, पी लें। एंग्री है तो एंगर का इससे भी ताल्लुक है, इससे भी ताल्लुक है, लोनली है तो फौरन जो है ना, हाँ, और टायर्ड है तो आराम कीजिए। अगर कोई और नहीं मुठियाँ भर सकता तो अपने आप को खुद भरें। ये मैंने आपको बताया कि खुद से ताल्लुक जोड़ने के लिए एक तो ख्यालात अपने दुरुस्त रखें, दूसरा मैंने आपको बताया कि मोहब्बत कहाँ रहते हैं सारे लोग, दिल में। ये चीज़ों से बचें, अपने आप को नींद का ख्याल रखें, खाने का ख्याल रखें, एक्सरसाइज करें, सैर करें और मेडिटेट करें। ये जो रावी जावसिए रावी, ना कोई आवी तो ना कोई जावई, वो क्यों करते हैं? ये तो सर बद्दुआ नहीं है कोई? बद्दुआ है ना कि इतने ज्यादा मर्दम बेजार हैं कि अकेले रहना चाहते हैं, तो ऐसा मत करें, लोनली ना रहें। लोनली नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल सर। और अगर आप रावी के किनारे जाके मेडिटेट करना ज़रूरी नहीं, आप रोज़ाना मेडिटेट कर सकते हैं। आप जो है ना घर में बैठें, ये हाथों को यूँ जोड़ें और गहरा सांस लें, 5 गहरे सांस लें, आपकी पूरी बॉडी की केमिस्ट्री बदल जाएगी। पूछें क्यों? वाह, वो क्यों सर? वो क्यों? आपकी बॉडी काम करती है ग्लूकोज और ऑक्सीजन पे। जो ही आप अपनी ऑक्सीजन सैचुरेशन बढ़ाते हैं, यू स्टार्ट फीलिंग बेटर। बैटरी देखी आपने कभी? ये जो घरों में और गाड़ियों में बैटरी होती है, जी बैटरी, इसके अंदर तमाम सेल्स हैं, मगर पानी पूरा नहीं है तो बैटरी सही काम करेगी कि नहीं? तो पानी पाया करो, क्योंकि इत्थे भी एक बैटरी है, इत्थे दिल है। दिल जो है वो धड़कता है, धड़कने के लिए ऐसे नोड होता है। पानी पूरा करेंगे तो सारे केमिकल सही रहेंगे, बिल्कुल, इलेक्ट्रोड्स सही काम करेंगे, पॉजिटिव जो है वो एनोड और कैथोड, उसमें सही इलेक्ट्रॉन्स की ट्रांसफ़र होगी। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि ख़ुद का बहुत ख्याल रखिए। अगर आप ख़ुद का ख्याल नहीं रखेंगे तो इंसानों के होते हुए भी आप उनके साथ बेहतरीन ताल्लुकात नहीं बना सकते। रब के होते हुए भी आप उसके साथ ताल्लुकात नहीं बना सकते। अपने दिलो दिमाग को पवित्र रखिए, साफ़ रखिए, उसको जो है बिल्कुल ऐसा समझिए कि वो मस्जिद है। एक खूबसूरत गहवारा बनाइए, और जब आपके दिल में नेगेटिव ख्यालात आएँ, क्योंकि आपने बहुत सी उम्मीदें बांध रखी हैं, तो अपने ऊपर काम कीजिए और ये देखिए कि आप दूसरों की उम्मीदों पर कितना पूरा उतरते हैं। अपने ऊपर काम करें कि लोगों की उम्मीदों पर जितना मुमकिन हो उतना पूरा उतरें। When you expect too much from yourself, you will burn out. दिया से जल बुझा हूँ, हवाएं मुझे ना दो, खुद आप बर्न आउट हो जाएंगे। सो आपने खुद को बर्न आउट नहीं होने देना, अपनी सोचों को पॉजिटिव रखना है, अपना लाइफस्टाइल अब बेहतरीन रखना है, बैलेंस रखना है, और रब के साथ अपना रिश्ता उस्तवार रखना है। तब जाके इंसान जब आपकी वक्ही में एक हुज मार भी देंगे, कुछ ना कुछ आपको ऐसे नुकसान भी दे देंगे, तो यू विल डू व्हाट?
what will you do? क्या करेंगे आप? उसको- You will forgive them. Forgiveness is the key to happiness. जब आप मुआफ़ कर देते हैं, क्योंकि अल्लाह की सिफ़ात जो सबसे टॉप की हैं उनमें वो है रहमान, अरहमुर राहिमीन, गफूरुर रहीम। तो जब वो मुआफ़ करता है तो हम इंसान जो हैं, जब दूसरों को बावजूद इसके कि हमारी तवक्कुआत पे वो पूरा नहीं उतरे, और हम भी तो कई दफ़ा पूरा नहीं उतरते, तो इंसानों से बेहतरीन रिश्ता बनाने का तरीका ये है कि फॉरगिवनेस इज़ द की टू हैप्पीनेस। और क्या? हाथ मिलाइए। जब मैंने आपसे हाथ मिलाया तो ये हो सकता है कि मैं तो आपसे हाथ मिला लूँ और आप ना मिलाएं। टू गिव इज़ टू रिसीव। जो ही किसी के दरमियान कोई ट्रांजैक्शन होता है तो इंतज़ार ना करें कि मुझे इसका रद्द अमल, इसका मुझे कोई फैज़ बाद में मिलेगा। फैज़ तो जफ्फी की तरह है। जो ही आप जफ्फी डालते हैं तो आपको भी जफ्फी मिल वो शुरू हो जाता है फैज़। जैसे मैंने आपसे मुसाफिया किया तो उसी वक्त हमें रिटर्न मिल गया। ख़वातीन व हज़रात, आज के प्रोग्राम में जो मैं बात आपसे कहना चाह रहा था वो ये थी कि हम अगर ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हैं तो रिश्तों की कदर व कीमत को पहचानें, और उनकी कदर व कीमत को पहचानने का पहला तरीका ये है जिसको हम कहते हैं कि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीना। माशाअल्लाह। तो अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। इश्क दी जे पौड़ी तुसी चढ़ना है तो सब तो पहले की करो इज्जत। हाँ, इज्जत अदब वहीं पे भी पहला स्टेप यही, फर्स्ट स्टेप ये। तो हमेशा लोगों की इज्जत कीजिए, क्योंकि वो इज्जत के काबिल इसलिए हैं अपने अफकार की वजह से नहीं, बल्कि इज्जत आपने अपने दिल में उनकी रखनी है। बेस लाइन जो है वो इज्जत से शुरू होगी। इज्जत का माबैन, इज्जत का लेन देन आप स्टार्ट यहाँ से करेंगे। इससे आपका अंदर भरा पूरा रहेगा, आप हमेशा खुश खुर्रम रहेंगे, और इस तरह से आप रिश्तों को खुद के साथ, रब के साथ और इंसानों के साथ, चाहे वो किसी भी फोरम पे हो, चाहे वो बाप बेटा हो, चाहे वो मियाँ बीवी हो, और अपने हिस्से का काम करके, अच्छी बात कह के, उसके बाद उसके ऊपर तुल ना जाएं कि थल्ले टा के गोडा रख के चल दवाई पी। नहीं, आप उनको बताएंगे कि भाई आपने पीनी है, ये कड़वी है या मीठी है, इसका आपको फ़ायदा होगा। यू डू योर बेस्ट एंड लीव द रेस्ट टू रब। और हर चीज़ के लिए एक टाइम चाहिए होता है। यू कैनॉट बिल्ड रोम इन अ डे। आप एकदम नहीं कर सकते। जो आपको मंतज चाहिए, जो कोहे हिमालय की चोटी आपने तय करनी है, तो आप घर से निकलते हैं, सफ़र तय करते हैं, मुश्किलात भी आती हैं, थपेड़े भी आते हैं, सर्दी भी आती है, तमाम मौसम आते हैं, मगर आप आहिस्ता आहिस्ता अपनी नज़र जो है वो चोटी पर रखते हैं, अपनी ऑक्सीजन का भी बंदोबस्त करते हैं, खाने पीने का भी बंदोबस्त करते हैं, अपना ज़ाद राह लेकर निकलते हैं, और चोटी पर पहुंचने तक आप रुकते नहीं। और सबसे बड़ी बात आपकी बताऊं कि ये जो सफ़र है इसको एंजॉय करते हैं। यू एंजॉय द जर्नी, यू जस्ट डोंट वेट दैट टिल आई रीच द डेस्टिनेशन। जब मैं मंजिल पर पहुंचूंगा सभी तभी एंजॉय करूंगा, क्योंकि मंजिल पे आप ज़्यादा देर कई दफ़ा रुक नहीं सकते, जैसे आप चोटियों पे, पिनिकल पे, समिट पे ज़्यादा देर रुक नहीं सकते, क्योंकि वहाँ पर रुकना बहुत मुश्किल होता है। तो जो जर्नी है, जो सफ़र है, ये जो मोहब्बत का सफ़र है, ये जो आपका रिलेशनशिप का सफ़र है, ये जो ताल्लुकात का सफ़र है ख़ुद से, रब से और अपने इर्द गिर्द, इसको एंजॉय कीजिए और इसको बेहतर से बेहतर बनाइए कि खूब से है खूब तर की तलाश, मगर खूब तर कहाँ। आज के लिए इतना ही। और अब हमारे पास आ चुकी हैं बहुत दूर से, बड़ी देर से, मिस नादिया शेख, और थकी हुई हैं क्योंकि कॉन्सर्ट में परफॉर्म करके आ रही हैं। आ जाएं मिस नादिया। रेडी। इधर आएंगे आप, इस तरफ आ जाएं मेरे साथ। और जाते हुए मिस नादिया जो है आपके लिए परफॉर्म करेंगी एक गाना, हमेशा की तरह प्लीज़ आइए। और वसीम साहब जो हैं वो उनका साथ देंगे। और माइक थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ आवर शो। जी मिस। थैंक यू सर। ये मुझे दें।
خواتین و حضرات، موسیقی سے رشتہ جوڑنا بھی اتنا آسان نہیں ہے، اس میں بھی لگتی ہے محنت کچھ زیادہ، اور رشتے جڑتے جڑتے جیسے جڑتے ہیں اسی طرح یہ موسیقی سے رشتہ جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، سر اور تال ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ جب انسان بے تالا ہو جاتا ہے تو پھر بہت مسئلہ ہو جاتا ہے۔ کارڈ دے دیں بس، رہنے دے دی، نہیں بات بن رہی۔ نہیں نہیں گائیں گے ہم، آواز ذرا نکال دیجیے۔ سہانی رات، سہانی رات ڈھل چکی، نہ جانے تم کب آؤ گے، سہانی رات ڈھل چکی، نہ جانے تم کب آؤ گے۔ آپ کے آنے سے ذرا پہلے ہم بھی یہی سوچ رہے تھے۔ جہاں کی رت بدل چکی، نہ جانے تم کب آؤ گے، سہانی رات۔ نظارے اپنی مستیاں دکھا دکھا کے سو گئے، ستارے اپنی روشنی لٹا لٹا کے سو گئے، ہر ایک شمع جل چکے، نہ جانے تم کب آؤ گے، سہانی رات ڈھل چکی، نہ جانے تم کب آؤ گے، جہاں کی رت بدل چکی، نہ جانے تم کب آؤ